वफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब ने आलमी मालियाती फ़ंड IMF को इस्लाहात जारी रखने की यकीन दहानी करा दी है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से वाशिंगटन में मुलाकात की। आलमी बैंक और IMF के मौसम बहार इजलास की साइड लाइन्स पर हुई इस मुलाकात में वज़ीर ख़जाना ने स्टाफ सतह के मुआहदे पर इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर ख़जाना ने IMF सरबराह को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली इस्लाहात जारी रखने की मुकम्मल यकीन दहानी कराई। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने टैक्स, तवानाई, निजकारी, सरमायाकारी इदारों, पेंशन और कर्ज के इंतज़ाम के शुबों में जारी इस्लाहात को उजागर किया, जबकि उन्होंने वर्ल्ड बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की अहमियत पर भी जोर दिया। इसके अलावा उन्होंने वज़ीर आज़म की जानिब से IMF सरबराह को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी है। सिंध को बंजर करने का कोई प्रोग्राम नहीं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि अगर हम पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है तो हमें सफाई देने और मौक़िफ़ पेश करने का हक भी दिया जाए। सिंध में नाम नहाद कौम परस्तों को कभी अवामी मैंडेट नहीं मिला। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अभी अगर मनसूबे से मुतालिक कोई ऐलान किया जाता है तो इसका गलत तासुर जा सकता है। ये मामला वज़ीर आज़म के सामने रखा गया है और तुर्किया से वापसी के बाद इस पर पेशरफ्त की जाएगी। जिस नहर का तनाज़ा है वो सिर्फ 1 मिलियन एकड़ फिट पानी से मुतालिक है और ये मंसूबा ताहाल एक्निक से मंजूर नहीं हुआ है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि इरसा के किसी भी फैसले को चैलेंज करने का वाहिद आइनी फ्रेम और फोरम मुश्तरका मफादात काउंसिल है। जून 2024 में पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने मामले को CCI में उठाया था। मुराद अली शाह का कहना था कि जब ये मनसूबा कौमी इक़्तिसादी काउंसिल में लाया गया तो उस वक्त के वज़ीर ख़जाना इसहाक डार से बात की थी। इसहाक डार ने यकीन दहानी कराई थी कि मनसूबे को बगैर इत्तफ़ाक़ राय के एक्निक में पेश नहीं किया जाएगा। बाद में इसहाक डार को नहरों के मामले पर ख़त भी वज़ीर आला सिंध ने सवाल उठाया है कि 6 माह गुजर जाने के बावजूद मंसूबे को ख़त्म क्यों नहीं किया गया। उनका कहना था कि सिंध हुकूमत को इस बात पर तकलीफ हुई है कि वफाकी हुकूमत ने इस मुतनाज़ मंसूबे को वापस नहीं लिया है। मुतनाज़ कैनाल्स के खिलाफ गम्बट, नौशेरो फिरोज, हैदराबाद, सखर और कंदकोट समेत मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज। कई शहरों में धरने और शटडाउन हड़ताल। गम्बट में दरियाए सिंध से मुतनाज़ कैनाल्स निकालने के खिलाफ मुकम्मल शटडाउन हड़ताल और कौमी शाहराह पर एहतजाजी धरने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल। नौशेरो फिरोज में 6 कैनाल्स मंसूबे के खिलाफ मुकम्मल शटडाउन हड़ताल। तमाम छोटे बड़े तिजारती मराकज़ बंद। जस्कम की जानिब से स्टेशन रोड से निकाली गई रैली। फ़ारूक आज़म चौक पर धरने का ऐलान भी किया गया। सांगड़ में वकला ने मुतनाज़ 6 कैनाल्स की तामीर के खिलाफ जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तालाबंदी की और मेन गेट के सामने धरना दिया। मुजाहिरीन कहते हैं कि वफाकी हुकूमत वकला के मुतालिबात तस्लीम नहीं करती। अदालती बाइकॉट जारी रहेगा। कनकोट में मुतनाज़ कैनाल्स निकालने पर वकला बरादरी और ऑल पार्टीज़ की जानिब से इंडस हाईवे ब्लॉक करके एहतजाजी धरना दिया गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी ने काफ़ी अरसा पहले केनाल मंसूबे पर एतराज़ात उठा दिए थे, लेकिन इन पर संजीदगी से गौर नहीं किया गया। मंसूबे के खिलाफ आवाम की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म से तवक्को है कि वो इस हसास सूरत हाल का संजीदगी से नोटिस लेंगे और 6 कैनाल्स मंसूबे को ख़त्म करने का ऐलान करेंगे। इससे हमारे तमाम खदशात दूर हो सकते हैं। किसी की नीयत पर शक नहीं करते, बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास न बुलाना आइन की खिलाफ वर्जी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से पार्टी रहनुमा और सिंध हुकूमत के वज़रा की मुलाकातें हुई हैं। तंजीमी मामलात, सियासी हिकमत अमली और अवामी मसाइल के हल से मुतालिक गुफ्तगू हुई है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वक़ार मेहदी और आजिज़ धामरा ने बिलावल हाउस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से मुलाकात की है। सूबे की मौजूदा सियासी, तंजीमी और इंतजामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन और शाजिया मरी ने भी बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। पार्टी के जमहूरी और अवाम दोस्त बयानिए के फ़रोग़ पर ब्रीफिंग दी। सिंध हुकूमत के तर्जुमान और सखर के मेयर अरसलान शेख ने सखर की सियासी और इंतजामी सूरत हाल से मुतालिक चेयरमैन को आगाह किया। शहर कायद में बेलगाम ट्रैफिक ने एक बार फिर कई घरों के चिराग बुझा दिए। रवा बरस 106 दुकानों में वारदात हुई है और 106 दिनों की तफसीलात आप तक पहुंचा रहे हैं कि 279 शहरी जान की बाजी हार चुके हैं। मजीद देखें कराची से बिलाल अली की ये रिपोर्ट।
یہ ہے کراچی، پاکستان کا سب سے بڑا شہر، مگر یہاں کی سڑکیں اب موت کا میدان بنتی جا رہی ہیں۔ ہیوی ٹریفک کی بے لگامی، لاپرواہی اور غفلت نے 3 ماہ میں 3650 سے زائد افراد کو زخمی کر دیا۔ ڈمپرز کی زد میں آ کر 17 شہری جان سے گئے، ٹرالرز نے 36 افراد کی زندگیاں چھین لی، واٹر ٹینکرز نے 21 جانیں نگل لی، مزدا کی ٹکر سے 5 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور سڑکوں پر دوڑتی بسوں نے 10 افراد کو موت کے حوالے کر دیا۔ مختلف حادثات میں جاں بحق ہونے والوں میں 215 مرد، 27 خواتین، 29 بچے اور 8 بچیاں شامل ہیں۔ بڑھتے ہوئے حادثات کو دیکھتے ہوئے ڈی آئی جی ٹریفک نے میٹنگ کی جس میں کئی بڑے فیصلے کیے گئے، مگر صورتحال جوں کی توں ہے۔ اے بی این کے نمائندے نے غنی چورنگی اور خضر حیات پولیس چوکی پر سٹنگ آپریشن کیا جہاں پولیس اہلکاروں کو کھلے عام رشوت لیتے دیکھا گیا۔ قانون موجود ہے، احکامات بھی جاری ہوتے ہیں، مگر عمل درآمد کہاں ہوتا ہے اس کا علم نہیں۔ نہ حکومت کچھ کرتی ہے اور نہ ہی پولیس، قربانی صرف عام شہری کو دینی پڑتی ہے۔ کوئٹہ میں کالج آف فزیشن اینڈ سرجنز پاکستان کے 58ویں کنونشن کی تقریب نجی ہوٹل میں ہوئی جہاں ڈاکٹرز اور سرجنز میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ بلوچستان میں پہلی مرتبہ اپنی نوعیت کا فزیشن اینڈ سرجنز کنونشن ہونے پر ڈاکٹرز انتہائی خوش دکھائی دیے۔ اسی پر دیکھتے ہیں کاشف حسین حیدری کی یہ رپورٹ۔ کوئٹہ میں کالج آف فزیشن اینڈ سرجنز پاکستان کے 58ویں کنوکیشن کی تقریب کوئٹہ کے مقامی ہوٹل میں منعقد ہوئی۔ بلوچستان میں پہلی مرتبہ اپنی نوعیت کا فزیشین اینڈ سرجنز کنوکیشن منعقد ہونے پر شرکاء انتہائی خوش دکھائی دیے۔ کنوکیشن اٹینڈ کر چکی ہوں، وہ میں نے کراچی میں لیا تھا تو میرے لیے کافی مشکل تھا، میں اکیلی گئی تھی تو میرے بچے پیچھے سے رہ گئے تھے، لیکن ابھی یہاں پہ جو ہے اٹ واز ریئلی بریلینٹ جاب میڈم ہیز ڈن، تو میں تو ان کو بہت ہی اپریشیٹ کرتی ہوں، بہت ہی اچھا ہے ہمارے لیے۔ تو منعقدہ کنوکیشن میں 120 ڈاکٹروں اور سرجنز کو باقاعدہ اسناد تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر ڈاکٹروں نے کوئٹہ میں کنوکیشن کے انعقاد کو خوشائند قرار دیا۔ اچھا امپورٹنٹ اور انفرادی بات کنوکیشن کی کہ ہندوستان میں پہلی بار یہ ارینج کیا گیا کوئٹہ میں۔ پہلے سے پہلے کنوکیشن کے لیے لوگوں کو کراچی جانا ہوتا تھا، یہاں پہ پہلی بار لوگ اپنے گھروں میں ان کے ریلیٹیو آ سکیں، ان کے پیرنٹس آ سکیں، اس لیے بڑی راز کی بات ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی قائم مقام گورنر عبدالخالق اچکزئی تھے اور ان کے ہمراہ وزیر صحت بخت محمد کاکڑ اور دیگر بھی موجود تھے۔ قائم مقام گورنر بلوچستان نے کہا کہ نوجوانوں کو مایوس نہیں ہونا اور آنے والے دنوں میں پاکستان امت مسلمہ کی رہنمائی کرے گا۔ کیمرامین محمد اجاز کے ساتھ کاشف حیدری، ABN نیوز، کوئٹہ۔ نجی اسکیم کے 67,000 عازمین حج کی سعادت سے محروم رہ گئے ہیں۔ عازمین کو نجی ٹور آپریٹرز کی سعودی حکومت سے معاہدے کی خلاف ورزی پر اجازت نہ مل سکی۔ نجی ٹور آپریٹرز سے مہنگے پیکیجز لینے کے باوجود 67,000 عازمین فریضہ حج کی ادائیگی سے محروم رہ جائیں گے اور صرف 23,620 افراد ہی فریضہ حج ادا کر سکیں گے۔ سعودی عرب کی جانب سے شرائط کی تبدیلی کے باعث کئی آرگنائزر تمام ضروری اشیاء پوری نہ کر سکے اور ویزوں کا اجراء ممکن نہ ہو سکا۔ وزیر مذہبی امور سردار یوسف کے مطابق سعودی حکومت نے نئی پالیسی دی تھی، اس پر عمل کرنا ہماری ذمہ داری تھی۔ نجی آپریٹرز مقررہ وقت تک اتنی رقم نہیں بھیج سکے جتنی بھیج سکتے تھے۔ سعودی حکومت نے کہا کہ چیئرمین CDA محمد علی رندھاوا نے روز اینڈ جاسمین گارڈن میں فلاور اینڈ برڈز نمائش کا دورہ کیا اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ نمائش میں ہزاروں افراد نے فیملیز کے ساتھ شرکت کی جبکہ لاکھوں روپے کے پھول، پودے اور نایاب پرندے فروخت کیے گئے۔ نمائش میں ملک بھر سے رنگ برنگے پھول اور غیر ملکی پرندے پیش کیے گئے۔ چیئرمین CDA نے کہا کہ اسلام آباد کو صاف، سرسبز اور عالمی معیار کا شہر بنانے کے لیے ترقیاتی کاموں، نئی شاہراہوں، انٹرچینجز اور گرین بیلٹس کی بہتری پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ چیئرمین CDA نے موسم گرما میں مختلف مقامات پر پھول لگانے اور بیج بونے کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت کر دی اور کہا کہ شہر کو مزید خوبصورت اور ماحول دوست بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ رحیم یار خان کے صحرائے چولستان میں نایاب جنگلی بلی کاراکال دیکھی گئی ہے۔ محکمہ وائلڈ لائف حکام کے مطابق نایاب بلی ایک چنکارا ہرن کے جھنڈ کے قریب شکار کی تلاش میں منڈلاتی ہوئی دکھائی دی گئی۔ وائلڈ لائف افسر کے مطابق کاراکال ایک نایاب اور خوبصورت جنگلی بلی ہے جو صحرائی جانوروں، پرندوں، خرگوش اور دیگر چھوٹے جانوروں کو نہایت مہارت سے شکار کرتی ہے۔ یہ بلی 5 سے 7 فٹ تک چھلانگ لگا کر اڑتے پرندوں کو بھی شکار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔